क्या कोई शख्स मरने के बाद दोबारा जिंदा हो सकता है? जन्नत में या जहन्नुम में नहीं, बल्कि इसी दुनिया में और इसी जिस्म के साथ। आपको यह सवाल सुनकर जरा अजीब लगा होगा, लेकिन दुनिया में बहुत से लोग हैं जो इस ख्वाब को भी हकीकत बनाने में लगे हुए हैं। आज करोड़ों डॉलर खर्च करके लाशों को महफूज कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ इस उम्मीद पर कि मुस्तकबिल में कोई टेक्नोलॉजी आएगी जो उन्हें दोबारा जिंदा कर देगी। Ladies and gentlemen, I am the first man ever to be resurrected. यानी ये मौत के बाद जिंदगी का नया कॉन्सेप्ट है। ये देख रहे हैं, इस टैंक के अंदर का टेम्परेचर -196 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि ये इतना ठंडा है कि इसमें मॉलिक्यूल्स की हरकत भी तकरीबन रुक जाती है। और उस खामोशी में, उस बर्फ में एक इंसान सो रहा है, कोई आम नींद नहीं, मौत की नींद। ये शख्स कानूनन मर चुका है, बल्कि मेडिकली भी मुर्दा है, लेकिन वो और उसे यहाँ रखने वाले एक ख्वाब देख रहे हैं, मुस्तकबिल में दोबारा जिंदा होने का ख्वाब। ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म नहीं, ये हकीकत है। इसे कहते हैं क्रायोनिक्स। आज दुनिया भर में सैकड़ों लोग हैं जिन्होंने मरने के बाद अपने जिस्मों को लिक्विड नाइट्रोजन के इन बर्फानी ताबूतों में फ्रीज करवा दिया है। क्यों? क्या ये इंसान की हमेशा जिंदा रहने की ख्वाहिश है? क्या ये साइंस का अगला बड़ा इनकलाब है जो मौत को भी हरा देगा? या ये तारीख का सबसे बड़ा, सबसे महंगा और सबसे जदीद धोखा है? आज हम क्रायोनिक्स की इस हैरत अंगेज और कंट्रोवर्शियल दुनिया की गहराइयों में जाएंगे, देखेंगे कि ये काम कैसे करता है और इसकी कीमत क्या है, और कौन है वो लोग जो इस ख्वाब पर अपना सब कुछ दांव पर लगा रहे हैं। और आखिर में हम इस सबसे बड़े सवाल का जवाब तलाश करेंगे कि क्या ये इंसानियत की नेक्स्ट बिग लीप है या तारीख का सबसे महंगा कब्रिस्तान। हमेशा जिंदा रहने का ख्वाब किसका नहीं? कहते हैं सिकंदर आजम भी असल में दुनिया फतह करने नहीं, बल्कि आबे हयात की तलाश में निकला था, जिसे पीकर वो हमेशा जिंदा रह सके। तारीख में यह भी लिखा है कि चंगेज खान ने एक बार एक राहिब से पूछा कि क्या हमेशा की जिंदगी हासिल की जा सकती है? जवाब मिला नहीं, लेकिन उम्र को बढ़ाया जा सकता है। यानी इतने बड़े फातेह, इतने बड़े कारनामे करने के बाद भी उनमें एक ही ख्वाहिश थी, हमेशा की जिंदगी की। और इस ख्वाब को पूरा करने की सबसे पहली कोशिश की जेम्स बेडफोर्ड ने। अमेरिका के जेम्स बेडफोर्ड की उम्र 73 साल थी। वो साइकोलॉजी के प्रोफेसर थे और कैंसर की वजह से मौत उनके सामने खड़ी थी, लेकिन उन्होंने मरने से इनकार कर दिया। वो रॉबर्ट इटिंगर नामी एक साइंसदान की किताब द प्रोस्पेक्ट ऑफ इमॉर्टैलिटी से बहुत इंस्पायर थे, जिसमें पहली बार ये कॉन्सेप्ट पेश किया गया था कि अगर किसी शख्स को मौत के बाद फौरन फ्रीज कर दिया जाए तो मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी शायद इसे दोबारा जिंदा कर सकेगी। ये एक क्रेजी आइडिया था, एक ऐसा ख्याल जिस पर उस वक्त के साइंसदान हंसते थे, लेकिन जेम्स बेडफोर्ड के लिए ये उम्मीद की आखिरी किरण थी। और फिर 12 जनवरी 1967 को उनकी मौत हो गई। और मरने के बाद कुछ ही घंटों में डॉक्टर्स और वॉलंटियर्स की एक टीम ने उन्हें फ्रीज कर दिया। यूं जेम्स बेडफोर्ड तारीख के पहले इंसान बन गए जिन्हें क्रायोनिकली प्रिजर्व किया गया। और आज इस बात को 50 साल से ज्यादा गुजर चुके हैं। उनका जिस्म आज भी एरिजोना में एल्कोर लाइफ एक्सटेंशन फाउंडेशन के एक टैंक में महफूज है, इस उम्मीद पर कि एक दिन साइंस उन्हें वापस लाएगी। उन्होंने अपने जिस्म पर बाजी खेल ली, एक ऐसी बाजी जिसका नतीजा आज तक किसी को मालूम नहीं। और ये ख्वाब सिर्फ बूढ़े नहीं देखते, वो लोग नहीं देखते कि जिन्हें मौत सामने नजर आ रही है। ये ख्वाब लोग अपने किसी प्यारे के लिए भी देखते हैं, जैसे इन्हें ही देख लें। ये हैं थाईलैंड की मैथरीन पोंग, सिर्फ 2 साल की मासूम हंसती खेलती बच्ची, जिसे एक नायाब और बहुत ही खतरनाक किस्म का कैंसर था। दर्जनों ऑपरेशन और केमोथेरेपी के बावजूद डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया। उसके वालिदैन खुद भी डॉक्टर्स हैं। उन्होंने इस रियलिटी को मानने से इनकार कर दिया कि वो अपनी बेटी को खो देंगे। फिर उन्होंने वो फैसला किया जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। जनवरी 2015 में जब मैथरीन ने अपनी आखिरी सांसें ली
تو وہ کرائیونیکلی محفوظ کیے جانے والی تاریخ کی سب سے کم عمر انسان بن گئی۔ اس کے والدین کا کہنا تھا کہ یہ ہمارے لیے ایک چانس ہے، ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک لمبا انتظار ہے، لیکن ہم نے اپنی بیٹی کے لیے امید نہیں چھوڑی۔ ایک دن سائنس اس کے کینسر کا علاج بھی ڈھونڈ لے گی اور شاید وہ اسے واپس لانے کا طریقہ بھی لے آئیں۔ یہ والدین کی محبت کی ایک بے مثال کہانی ہے یا ایک ایسا غم جس نے والدین کو حقیقت سے منہ موڑنے پر مجبور کر دیا؟ اس کا فیصلہ تاریخ کرے گی۔ اور دوبارہ زندہ ہونے کا یہ خواب صرف بوڑھوں کا نہیں، ماں باپ کا نہیں، صرف امیروں کا بھی نہیں، یہ غریبوں کا بھی خواب ہے۔ اور یہی کہانی ہے 23 سال کی کم سوزی کی۔ I have a less than 1% chance of living, honestly, so put that next to 1 or 2%, it's definitely worth it. 23 سال کی لڑکی جو نیورو سائنس کی اسٹوڈنٹ تھی، لیکن اسے ہو گیا دماغ کا کینسر۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ اس کے پاس کچھ ہی مہینے کی زندگی باقی بچی ہے۔ کم نے اپنی موت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے کرائیونکس کے بارے میں پڑھا اور اسے لگا کہ یہی اس کا واحد چانس ہے مستقبل میں اپنی ریسرچ کو مکمل کرنے کا اور مستقبل کو دیکھنے کا۔ 1%، 2%، لیکن یہی چانس ہے۔ لیکن اس کے پاس پیسے نہیں تھے، تو اس نے وہ کیا جو آج کی جنریشن کرتی ہے۔ اس نے انٹرنیٹ کا سہارا لیا، اس نے ایک بلاگ لکھا، اپنی کہانی سنائی اور آن لائن چندے کی اپیل کی۔ اس کی کہانی نے ہزاروں لوگوں کو متاثر کیا۔ دنیا بھر سے اجنبیوں نے اس کے خواب کو پورا کرنے کے لیے پیسے بھیجے اور 2013 میں کم سوزی کی موت ہو گئی۔ اور اس کا جسم بھی آج ایلکور میں محفوظ ہے، اس امید کے ساتھ کہ وہ ایک دن جاگے گی اور اس دنیا کا شکریہ ادا کرے گی جس نے اسے ایک اور چانس دیا۔ I can't say enough. Thanks. Thank you all. ریڈ ساکس امریکی شہر بوسٹن کی معروف بیس بال ٹیم ہے۔ ٹیڈ ولیمز کبھی اس کے مشہور کھلاڑی تھے۔ 5 جولائی 2022 کو 83 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا۔ آج وہ بھی ایلکور میں اس امید پر سو رہے ہیں کہ کبھی کوئی ایسی ٹیکنالوجی آئے گی جو انہیں موت کی وادی سے دوبارہ زندگی میں واپس لے آئے گی۔ انسان کی یہ مر کر جینے کی یا ہمیشہ زندہ رہنے کی خواہش کتنی پاورفل ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ کئی سیلیبریٹیز بھی یہی چاہتی ہیں۔ پیرس ہلٹن، برٹنی اسپیئر اور سائمن کول جیسے کئی سٹارز بھی اپنی رجسٹریشن کروا چکے ہیں۔ مشہور ٹاک شو میزبان لیری کنگ بھی یہی چاہتے تھے، لیکن ان کی فیملی نے ان کے مرنے کے بعد یہ خواہش پوری کرنے سے انکار کر دیا۔ بہرحال یہ خواب، یہ امید اب ایک باقاعدہ کروڑوں ڈالرز کی انڈسٹری بن چکی ہے۔ ایک ایسا خواب جس میں امید ہے اور موت کو شکست دینے کی ناقابل یقین خواہش ہے۔ لیکن اس خواب کی حقیقت کیا ہے؟ یہ عمل کیسے ہوتا ہے؟ کسی مردہ جسم کو صدیوں تک محفوظ کیسے رکھا جاتا ہے؟ کہانی کے اگلے حصے میں ہم لیب کے اندر قدم رکھیں گے اور کرائیونکس کے پیچیدہ سائنسی عمل کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ کرائیونکس کے لیے سب سے اہم چیز ہے وقت۔ سمجھیں یہ موت کے خلاف ایک ریس ہے۔ جیسے ہی کوئی شخص میڈیکلی مردہ قرار دیا جاتا ہے، گھڑی کی ٹک ٹک شروع ہو جاتی ہے۔ ہاں، اگر مرنے والا کسی ایکسیڈنٹ میں کچلا جاتا ہے یا جل جاتا ہے جس سے جسم کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے، تو ایسا جسم دوبارہ زندہ ہونے کے قابل نہیں ہوتا۔ سمجھیں قصہ ختم۔ ہاں، اگر صرف دماغ محفوظ کرنا ہو تو اسے استعمال کر لیا جاتا ہے۔ تو اگر کسی کرائیونکس لیب کا ممبر کسی بیماری میں مر جائے تو پھر فوراً کرائیونکس کا عمل شروع کر دیا جاتا ہے۔ اس کی زندگی کے آخری مرحلے میں ادارہ ایک اسٹینڈ بائی ٹیم بھیجتا ہے۔ یہ ڈاکٹروں اور ٹیکنیشین کی ایک ماہر ٹیم ہوتی ہے جو موت کے لمحے کا انتظار کرتی ہے۔ جس سیکنڈ ڈاکٹر اس شخص کو مردہ قرار دیتا ہے، یہ ٹیم فوراً کام شروع کر دیتی ہے۔ سب سے پہلا کام جسم کو تیزی سے ٹھنڈا کرنا ہے۔ لاش کو ایک برف اور پانی کے ٹب میں رکھا جاتا ہے۔ مقصد جسم کے درجہ حرارت کو تیزی سے گرانا ہے تاکہ برین سیلز کو آکسیجن کی کمی سے ہونے والے نقصان سے بچایا جا سکے۔ اسی دوران ایک مشین لگا دی جاتی ہے جو دل اور پھیپھڑوں کا کام کرتی ہے۔ اسے ہارٹ لنگ ریسسیٹیٹر کہتے ہیں۔ یہ مشین خون کی گردش اور سانس کو آرٹیفیشلی جاری رکھتی ہے۔ یہ خون کو آکسیجن فراہم کرتی ہے تاکہ دماغ زندہ رہے۔ جی ہاں، جسم مردہ ہے لیکن دماغ کو زندہ رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پھر جسم میں 16 مختلف قسم کے کیمیکلز کا ایک کاکٹیل انجیکٹ کیا جاتا ہے۔ ان میں خون کو پتلا کرنے والی دوائیں شامل ہوتی ہیں تاکہ خون جمنے نہ پائے
اور ایسی دوائیں بھی ہوتی ہیں جو سیلز کو نقصان سے بچاتی ہیں۔ یہ پورا عمل موت کے صرف چند منٹوں کے اندر کیا جاتا ہے۔ یہ ایک بڑا ہی نازک اور مشکل کام ہے، جس کے بعد جسم کو احتیاط سے برف میں پیک کر کے ایک خصوصی ایمبولینس کے ذریعے کرائیونکس لیب تک پہنچایا جاتا ہے، جہاں شروع ہوتا ہے اصل جادو۔ دوسرا عمل جسے کہتے ہیں پرفیوژن۔ ڈاکٹر جسم کی بڑی شریانوں میں ٹیوبیں داخل کرتے ہیں اور جسم کا سارا خون اور پانی باہر نکال لیتے ہیں۔ جسم کو مکمل طور پر خالی کر دیا جاتا ہے۔ تو پھر اس خالی جگہ کو کس چیز سے بھرا جاتا ہے؟ ایک خاص قسم کے میڈیکل گریڈ اینٹی فریز سے۔ اس لیکوڈ کو کہتے ہیں کرائیو پروٹیکٹنٹ۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ جب آپ پانی کو فریز کرتے ہیں تو وہ برف بن جاتا ہے اور برف کے کرسٹلز بنتے ہیں۔ اگر انسانی جسم کو ایسے ہی فریز کر دیا جائے تو برف کے کرسٹل جسم کے 70 ٹریلین سیلز کو اندر سے پھاڑ دیں گے۔ تو کرائیو پروٹیکٹنٹ اس تباہی کو روکتا ہے۔ یہ جسم کے اندر کے پانی کی جگہ لے لیتا ہے اور اسے برف بننے کے بجائے ایک شیشے جیسی ٹھوس حالت میں بدل دیتا ہے۔ اس عمل کو کہتے ہیں وٹریفیکیشن، یعنی شیشہ بنانا۔ جسم اب برف کا ایک ٹکڑا نہیں بلکہ ایک شیشے کا مجسمہ بن چکا ہے، جس کے سیلز اندر سے محفوظ ہیں۔ اور ساتھ ہی شروع ہوتا ہے تیسرا مرحلہ، دا ڈیپ فریز۔ وٹریفیکیشن کے بعد جسم کو کمپیوٹر کنٹرولڈ کولنگ یونٹ میں رکھا جاتا ہے۔ یہاں کئی دنوں تک ٹیمپریچر کو آہستہ آہستہ بڑے ہی احتیاط کے ساتھ گرایا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ -120 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جائے۔ اور پھر آخری مرحلہ، جسم کو ایک خاص قسم کے بہت ہی بڑے تھرموس جیسے ٹینک میں منتقل کیا جاتا ہے، جسے ڈیور کہتے ہیں۔ اس ٹینک میں پہلے لیکوڈ نائٹروجن بھری ہوتی ہے، جس کا ٹیمپریچر ہوتا ہے -196 ڈگری سیلسیس۔ اس ٹیمپریچر پر جسم کے سیل میں ہونے والے ہر قسم کی بایولوجیکل اور کیمیکل تبدیلی مکمل طور پر رک جاتی ہے۔ سمجھیں اس جسم کے لیے وقت تھم جاتا ہے۔ ایک ایسے ٹینک میں عموماً 4 سے 5 لاشیں محفوظ کی جاتی ہیں۔ لاش کو اس ٹینک میں رکھنے کے بعد سارا کام ختم اور شروع ہو جاتا ہے انتظار، اس وقت کا کہ جس کے بارے میں کوئی جانتا ہی نہیں کہ کب آئے گا۔ 50 سال، 100 سال، 1000 سال، یا شاید کبھی آئے گا ہی نہیں۔ اور یہ پورا پروسیس جتنا کمپلیکس ہے، اس سے بھی زیادہ مہنگا ہے۔ امریکہ کی الکور فاؤنڈیشن میں پورے جسم کو محفوظ کروانے کی قیمت ہے $2,20,000، اور اگر آپ صرف اپنے دماغ محفوظ کروانا چاہتے ہیں تو اس کی قیمت ہے $80,000۔ ہم اس پر بعد میں آئیں گے کہ وہ اس دماغ کا کیا کریں گے، لیکن پہلے یہ بتا دیں کہ یہ رقم کوئی اپنی جیب سے پے نہیں کرتا، بلکہ اس کا طریقہ ہے لائف انشورنس۔ ہر ممبر اپنی زندگی میں اتنی ہی رقم کی ایک لائف انشورنس پالیسی خریدتا ہے اور اس کی قسطیں ادا کرتا ہے، اور اس کے مرتے ہی انشورنس کمپنی پوری رقم براہ راست کرائیونک لیب کو ادا کر دیتی ہے۔ لیکن یہاں سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اگر کسی لاش کو صدیوں تک رکھنا ہے تو اس کا خرچہ کون اٹھائے گا؟ یہاں انڈومنٹ فنڈ کا کانسیپٹ آتا ہے۔ انشورنس سے ملنے والی رقم کا ایک بڑا حصہ، تقریباً 60 سے 80% تک، ایک الگ ٹرسٹ فنڈ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اس فنڈ کو اسٹاک مارکیٹ اور دیگر جگہوں پر انویسٹمنٹ کر کے بڑھایا جاتا ہے، اور اس انویسٹمنٹ سے جو منافع ملتا ہے وہ لاش کی سالانہ دیکھ بھال، لیکوڈ نائٹروجن کی ری فلنگ اور دوسرے اخراجات کو پورا کرتا ہے۔ اس طرح اصل رقم کو ہاتھ لگائے بغیر صدیوں تک کے خرچے کا انتظام کیا جاتا ہے۔ تو خواب موجود ہے، اس کو پورا کرنے کی سائنس بھی موجود ہے، اور اس کی قیمت ادا کرنے کا طریقہ بھی موجود ہے۔ سب کچھ کتنا پرفیکٹ، کتنا آرگنائزڈ لگ رہا ہے نا؟ لیکن اس چمکتی دمکتی ماڈرن سائنس کے پیچھے ہیں بہت ہی خوفناک اور پریشان کن مسئلے۔ اگلے پارٹ میں ہم پردہ اٹھائیں گے اس خواب کی ڈارک سائیڈ سے، وہ ڈراؤنا خواب جو شاید ان سوئے ہوئے مسافروں کا انتظار کر رہا ہے۔ کرائیونکس کا سب سے بڑا چیلنج ہے دماغ، کیونکہ آپ کی شخصیت، آپ کی یادیں، سب کچھ آپ کے دماغ کے 100 ارب نیورونز کے درمیان موجود کھربوں کنیکشن کے نازک جال میں قید ہیں۔ کرائیونکس کے حامی کہتے ہیں کہ وٹریفیکیشن اس نیٹ ورک کو محفوظ رکھتی ہے، لیکن سائنسدانوں کی اکثریت اسے دیوانے کا خواب کہتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ -196 ڈگری پر فریز کرنے کا پروسیس، چاہے اس میں کتنی ہی احتیاط کیوں نہ کی جائے، دماغ کے نازک سیلز کو بڑا نقصان پہنچاتا ہے۔ سیلز کی دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں، کنیکشنز بکھر جاتے ہیں، اور پھر یہ جو لیکوڈ ہے، یہ کرائیو پروٹیکٹنٹ
जो बर्फ बनने से रोकता है, लेकिन साथ ही खुद भी सेल के लिए जहरीला साबित हो सकता है। इस पर क्रायोनिक्स के हामी कहते हैं मुस्तकबिल में नैनोबॉट्स आएंगे, यानी अरबों माइक्रोस्कोपिक रोबोट, जो दिमाग में दाखिल होकर हर टूटे हुए सेल और बिखरे हुए कनेक्शन को रिपेयर कर देंगे। फिर जिन लोगों का सिर्फ दिमाग महफूज होगा, वो मुस्तकबिल में जिस्म कहां से लाएंगे? क्रायोनिक्स के मानने वाले इस उम्मीद पर बैठे हैं कि मुस्तकबिल में स्टेम सेल्स की टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर जाएगी कि उसकी मदद से लेबॉर्ट्री में एक मुकम्मल इंसानी जिस्म बनाया जा सकेगा और फिर क्रायो प्रिजर्व किया गया दिमाग उस जिस्म में ट्रांसप्लांट कर दिया जाएगा। वैसे क्लोनिंग भी एक तरीका हो सकता है जिसमें मरीज के डीएनए से एक नया जिस्म बनाया जाए और फिर उसमें महफूज किया हुआ दिमाग डाल दिया जाए। कुछ लोग 3D बायो प्रिंटिंग से भी आस लगाए हुए हैं। उनका मानना है कि एक वक्त ऐसा आएगा जब एक मुकम्मल इंसानी जिस्म प्रिंट किया जा सकेगा और फिर उनका महफूज किया हुआ दिमाग उसमें फिट कर दिया जाएगा। वैसे एक हल ये भी हो सकता है कि दिमाग को एक रोबोटिक या साइबरनेटिक जिस्म में मुंतकिल कर दिया जाए, बिल्कुल साइंस फिक्शन फिल्मों की तरह। तभी तो इस मौजू पर फिल्में भी बन चुकी हैं, जैसे 2016 की एक फिल्म रियल लाइफ, जिसमें फिल्म का मेन कैरेक्टर कैंसर का शिकार हो जाता है और बीमारी लाइलाज होने के बाद वो खुदकुशी करने और अपनी लाश क्रायो प्रिजर्व कराने का फैसला करता है और फिर 70 साल बाद 2084 में उसे दोबारा जिंदा किया जाता है। फिर जो होता है वो उसकी उम्मीदों और एक्सपेक्टेशन के बिल्कुल खिलाफ होता है। ये फिल्म क्रायोनिक्स के कई साइंसी और इखलाकी पहलुओं को बहुत गहराई से पेश करती है, जिन पर हम अभी आगे बात करेंगे। सोचें, मुस्तकबिल के डॉक्टर आपके दिमाग को रिपेयर करते हैं, आपके लॉस्ट कनेक्शन को दोबारा जोड़ देते हैं, तो जब आप जागेंगे तो क्या आप वाकई ही आप होंगे या उस आदमी के सिर्फ एक कॉपी, एक साया, एक ऐसी मखलूक जिसके पास आपकी यादें तो हैं लेकिन आपकी रूह नहीं? इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं। फिर आता है दूसरा चैलेंज, तन्हाई का अजाब। फर्ज करें, सिर्फ एक लम्हे के लिए ही फर्ज कर लें कि साइंस कामयाब हो गई है, आप 200 साल बाद एक बार फिर जिंदा हो जाते हैं, सेहत के साथ, जवानी के साथ, दोबारा आंख खोलते हैं, आप खुशी से पागल हैं, लेकिन आपको अंदाजा होता है कि इर्द गिर्द की दुनिया आपकी दुनिया ही नहीं, सब कुछ बदल चुका है। आर्किटेक्चर, टेक्नोलॉजी, फैशन, म्यूजिक, सब कुछ। अब तो लोग जबान भी ऐसी बोल रहे हैं जो आपकी समझ में नहीं आती। उनके उसूल, उनकी वैल्यूज सब आपके लिए अजनबी हैं। और फिर सबसे खौफनाक रियलिटी आपके सामने आती है। आपके वालिदैन, आपके बच्चे, आपका जीवन साथी, आपके दोस्त, रिश्तेदार, जानने वाले, वो सब लोग जिनसे आपने बेपनाह मोहब्बत की, जिनके लिए आपने सब कुछ किया, वो सब मर चुके हैं। उनकी कब्रें भी शायद मिट चुकी होंगी। अब आप उस जमीन पर अपने वक्त के आखिरी इंसान हैं। तो एक नाकाबिले बर्दाश्त तन्हाई आपको घेर लेगी। तो ये नई जिंदगी एक तोहफा होगी या एक ना खत्म होने वाली सजा? आपका कोई सोशल स्टेटस नहीं होगा। उस दुनिया में आपको अपनी आइडेंटिटी के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगी। आपकी नॉलेज खत्म हो चुकी, आपकी स्किल्स का ज़माना जा चुका, आपका इल्म बेकार, आपको सब कुछ फिर से सीखना पड़ेगा। तो एक ऐसी दुनिया में दोबारा जिंदा होना जिसका आपसे कोई ताल्लुक ही नहीं, तो ऐसे हालात में जो सख्त डिप्रेशन और नफ्सियाती मसाइल आपको होंगे, उनके बारे में सिर्फ सोचा ही जा सकता है। और यहीं से सामने आता है तीसरा चैलेंज, एक समाजी चैलेंज, एक इखलाकी चैलेंज। क्या मुस्तकबिल का मुआशरा आपको कबूल करेगा? क्या वो आपको एक आम इंसान समझेंगे या एक जिंदा नमूना, एक चलता फिरता म्यूजियम, साइंस का कोई अजूबा जिसे किसी लेबॉर्ट्री में रखना चाहिए, या शायद एक बला, एक ऐसी मखलूक जो नेचुरल नहीं, जो मौत के कानून को तोड़कर वापस आई है? क्या उस दुनिया में आपको बराबर के हुकूक दिए जाएंगे? क्या आपको नौकरी मिलेगी? क्या आपसे कोई मोहब्बत करेगा? ये वो सवालात हैं जिन पर क्रायोनिक्स के इदारे आज भी बात करना पसंद नहीं करते। और ये बात यहीं नहीं रुकती, इसके बाद आते हैं अनगिनत कानूनी और इखलाकी मसाइल। अगर आप दुनिया में वापस आ गए तो क्या अपनी पुरानी जायदाद पर दावा कर सकते हैं? अगर आप शादीशुदा थे तो क्या आप अपने जीवन साथी पर कोई इख्तियार रखेंगे? अगर बूढ़े होकर मरे थे और बूढ़े ही जिंदा होते हैं तो आपकी बाकी जिंदगी का खर्चा कौन उठाएगा? और अगर आप दोबारा किसी लाइलाज बीमारी में मुब्तला हो गए तो क्या आप फिर से खुद को फ्रीज करवाएंगे? आखिर कब तक मरते और जीते रहेंगे? यही सवाल आखिरी चैलेंज पैदा करता है, मजहबी चैलेंज।
दुनिया के तकरीबन तमाम बड़े मजहब इस्लाम, ईसाईयत, यहूदियत समझते हैं कि मौत और जिंदगी का इख्तियार खुदा के हाथ में है। इस्लाम में मौत के बाद जल्द अज जल्द लाश को दफन करने का हुक्म है। मसीही और यहूदी भी जिस्म का एहतराम और उसको कुदरती तौर पर ठिकाने लगाने पर जोर देते हैं। क्रायोनिक्स का अमल इन सब उसूलों के खिलाफ है। तकरीबन हर मजहब के उल्मा का कहना है कि क्रायोनिक्स खुदा के काम में इंसानी मुदाखलत की एक खतरनाक कोशिश है। तो एक तरफ है हमेशा जिंदा रहने का, हर बीमारी को शिकस्त देने का ख्वाब, और दूसरी तरफ है एक टूटा फूटा दिमाग, तन्हाई का अजाब, समाज से अलहदगी और फिर खुदा की नाराज़गी का डरावना ख्वाब। तो क्रायोनिक्स क्या है? इंसानियत की नेक्स्ट बिग थिंग या तारीख का सबसे बड़ा जुआ? सैकड़ों बल्कि हजारों लोग दोबारा जिंदा होने की उम्मीद के साथ मुख्तलिफ क्रायोनिक्स लैब में महफूज हैं। सबसे बड़ा इदारा अमेरिका का एल्कोर लाइफ एक्सटेंशन फाउंडेशन है, जो 1972 में बना। यहाँ अब तक 248 अफराद की लाशों को फ्रीज करके महफूज किया जा चुका है। उनमें से कुछ अफराद के पूरे जिस्म की जगह सिर्फ दिमाग रखे गए हैं। 1400 से ज्यादा लोगों ने यहाँ रजिस्ट्रेशन भी करवा रखी है, यानी मरने के बाद उनकी लाशें भी महफूज कर ली जाएंगी। दूसरा इदारा क्रायोनिक्स इंस्टीट्यूट के नाम से है, ये भी अमेरिका में है। 1976 में बनने वाले इस इदारे में 240 मुर्दा जिस्म या उनके दिमाग हैं। क्रायोनिक्स का तीसरा इदारा जर्मनी में टुमारो बायो के नाम से काम कर रहा है। यहाँ तकरीबन 20 इंसानों और 10 पालतू जानवरों की लाशें महफूज हैं। वैसे एक इदारा रूस में भी है। क्रायो रूस के नाम से कायम इस इदारे में 100 से ज्यादा इंसानी जिस्म महफूज हैं, जिनमें 28 गैर मुल्की भी हैं। फिर ऑस्ट्रेलिया, स्विट्जरलैंड, बेल्जियम और नीदरलैंड में भी ऐसे इदारे काम कर रहे हैं। और इन इदारों के हामियों का कहना है कि आज की हर बड़ी मेडिकल टेक्नोलॉजी जैसे हार्ट ट्रांसप्लांट भी कभी एक नामुमकिन ख्वाब लगती थी। वो कहते हैं कि कुछ ना करने से बेहतर है एक चांस तो लिया जाए। लेकिन मुखालिफ कहते हैं कि ये झूठ बेचने का एक कारोबार है, जो इंसान के अंदर मौजूद मौत के खौफ का फायदा उठाता है। सच शायद इन दोनों के बीच है। क्रायोनिक्स ने जो कुछ भी किया वो हमें साइंस के बारे में कम और खुद इंसान के बारे में बहुत कुछ सिखाता है। ये बताता है कि हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश यानी मौत पर काबू पाने की ख्वाहिश हमें कहाँ तक ले जा सकती है, और ये हमारी सबसे बड़ी कमजोरी की भी याद दिलाता है। हम भूल जाते हैं कि जिंदगी की असल खूबसूरती उसका फानी होना है। मुस्तकबिल में क्या होगा ये कोई नहीं जानता। मुमकिन है जो लोग आज इन बर्फानी ताबूतों में नई जिंदगी का इंतजार कर रहे हैं, जब उनकी आंख खुले तो वो मुस्तकबिल की एक शानदार दुनिया में हो, या उन्हें पता चले कि आम कब्रिस्तान में अपने प्यारों के बीच दफन होना ही बेहतर था। इसका फैसला वक्त करेगा।